पंजाब में डेंगू का सीजन शुरू हो गया। 1000 से ज्यादा अफराद डेंगू से मुतासर हो चुके हैं, जबकि 2 अफराद एक बच्चे समेत डेंगू और दीगर बीमारियों की वजह से जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। लाहौर, मुल्तान और रावलपिंडी में सबसे ज्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। लाहौर में डेंगू के 459, रावलपिंडी में 219, मुल्तान में 200 के करीब मरीज सामने आए हैं। पाकिस्तान में दूसरे ममालिक के निस्बत डेंगू वायरस बच्चों से ज्यादा बड़ों को मुतासर करता है। सिंगापुर समेत 142 ममालिक में डेंगू मच्छर से ज्यादा बच्चे मुतासर होते हैं। वहां पर डेंगू मच्छर के एक ही टाइप के मच्छर से ज्यादा अफराद मुतासर होते हैं। पाकिस्तान में सूरत हाल बिल्कुल ही उलट है। बच्चे कम मुतासर होते हैं, मर्दों की तादाद डेंगू मच्छर से वायरस मुंतकिल होने की शरह ज्यादा है। पाकिस्तान में डेंगू मच्छर की 4 टाइप्स हैं। डेंगू मच्छर क्या हामला खवातीन और बच्चों दोनों के लिए खतरनाक है? इस मौजू पर आज इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। आम आदमी समेत हामला औरत को डेंगू बुखार की सूरत में क्या एहतियात करना है, किन अलामात की सूरत में फौरी डॉक्टर या हस्पताल जाना है, खुराक क्या खानी है, खुद को और बच्चे को कैसे बचाना है। सिर्फ यही नहीं कि इस माह में डेंगू बुखार हो तो जच्चा और बच्चा दोनों के लिए खतरा होता है। इस पर बात करेंगे। तिबी माहिरीन का कहना है कि डेंगू वायरस का सीजन शुरू हो चुका है। वो आहिस्ता आहिस्ता लोगों को अपनी लपेट में ले रहा है। डेंगू बुखार चूंकि शहरों की बीमारी है, यानी शहर में डेंगू मच्छर के हमले ज्यादा होते हैं, इसलिए शहर के मकामी अफराद मच्छर के काटने से ज्यादा मुतासर होते हैं। सीजन में फीमेल मच्छर पानी पर 10,000 अंडे देता है। फीमेल मच्छर के काटने से ही डेंगू बुखार होता है। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि प्लेटलेट्स कम भी हों तो उनमें कुदरती सलाहियत होती है कि खून की कमी को पूरा कर लेते हैं। तहम मरीज को डेंगू बुखार में प्लेटलेट्स कम होने पर उन्हें प्लेटलेट्स लगाने का कोई फर्क नहीं पड़ता। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि प्लेटलेट्स कम हो जाएं तो प्लेटलेट्स लगवाने की तरफ मत भागें। फीमेल वैरायटी से फैलता है और उसमें जब वो अंडे देती, जब देखें एडीज इजिप्शियाई की क्या है खुराक, वो है इंसानी खून। वो इंसानी खून को ढूंढते ढूंढते जहाँ हाईली बिल्ट अप एरियाज़ हैं, ये गांव की बीमारी नहीं है, अर्बनाइज्ड एरिया की है, वो ढूंढती है इंसान को। और वो इंसान का जब खून चूसती है तो उसमें वायरस भी चली जाती है कि किसी कोई किसमें, और जब वायरस वो ब्रीड करती है, जब अंडे देती है इस पानी में, तो वो 1000 से कम अंडे नहीं देती, 10,000 तक देती है। तो उन अंडों में भी ये वायरस वर्टिकली चली जाती है, उन छोटे छोटे प्यूपाई में या उन मच्छरों में, और वो मच्छर फिर आगे जाके किसी को भी लड़ते हैं तो ट्रांसमिट करते हैं। हमें ये चेन ब्रेक करनी है, हमें ये ब्रीडिंग स्पेसेस को रोकना है। बाकी मैं ये समझता हूँ कि जो प्लेटलेट्स का मामला है, मैं आखिर में सिर्फ ये बताऊं कि प्लेटलेट्स, मेरे पास ऐसे मरीज़ आए जिनकी 0 प्लेटलेट थी, जिनके जिस्म में प्लेटलेट नहीं थी। मैंने ज़िंदगी में सिर्फ 1-2 दफ़ा प्लेटलेट कॉन्सेंट्रेट यूज़ किए हैं, उनका कोई रोल नहीं है। प्लेटलेट कॉन्सेंट्रेट के लिए लोग मारे मारे फिरते हैं कि जी 10,000 प्लेटलेट रह गई हैं। मेरी अपनी एक तहकीक है कि जब प्लेटलेट्स अल्लाह ताला कम करते हैं आपकी, क्योंकि होता तो उसी की मर्ज़ी से है, जितनी रह जाती हैं वो फैल जाती हैं प्लेटलेट्स, उनका साइज़ बड़ा हो जाता है। वो सर्कुलेटिंग जो प्लेटलेट्स हैं वो डिस्कॉइड की बजाय एक्सपेंडिंग प्लेटलेट्स बन जाती हैं, यानी कि उनका काम अल्लाह ताला 10 गुना बढ़ा देता है। और क्योंकि हमारे इधर डेंगू बड़ों को होता है, ऑलरेडी उनको हार्ट की प्रॉब्लम होती है, शुगर की होती है, ब्लड प्रेशर की होती है, किडनी फेलियर होता है, आप उनको प्लेटलेट्स देते हैं, आगे ही उनकी प्लेटलेट्स ज़्यादा इफेक्टिव हुई होती हैं, नंबर कम हुआ होता है लेकिन उनका फंक्शन बड़ा होता है, तो इसलिए उनको प्लेटलेट्स नहीं देनी चाहिए। माहिरीन कहते हैं कि सर और जिस्म में मुसलसल दर्द रहने, दिल मतलाने और कै आने पर फौरी तौर पर सरकारी अस्पतालों या मुस्तंद डॉक्टर से रजू करें। डेंगू के दौरान मरीज को मुसलसल ड्रिप्स लगाना खतरनाक साबित हो सकता है। मरीज बर वक्त आ जाता है बुखार के साथ, बुखार में तो मरता भी कोई नहीं, बुखार के बाद मरते हैं। जितनी मोर्टेलिटी है डेंगू की दुनिया में पोस्ट फीवर है, फीवर के दौरान फीवर प्रोटेक्टिव है, फीवर के बाद कुछ लोग ऐसे होते हैं 5% जिनकी नालियों को अटैक करती है ये वायरस, जिनको हम डेंगू हेमरेजिक फीवर कहते हैं। नालियों की टाइलें श्रिंक होती हैं, तो जो पानी है ब्लड में वो बाहर निकल जाता है, ब्लड थिक हो जाता है, ब्लड आपकी गुर्दे को नहीं मिलता, जिगर को नहीं, दिमाग को नहीं मिलता, तो वो डैमेज होना शुरू हो जाते हैं।
تو ہمیں اس میں فلوئڈ سرکولیٹری فیلئر روکنا ہے کہ فلوئڈ چلتا رہے، لیکن فلوئڈ اتنا دینا ہے کیونکہ یہ 48 گھنٹے کا معاملہ ہے، 48 گھنٹے بعد یہ سارا پانی واپس آ جانا ہے، یہ ٹائلیں اپنی جگہ پہ واپس چلی جانی ہیں، سکڑی ہوئی ٹائلیں واپس چلی جانی ہیں۔ جب واپس جاتی ہیں تو اوور لوڈ کی وجہ سے زیادہ مریض مرتے ہیں، 80%، 20% اس لیے مرتے ہیں کہ ان کا وہ تھک ہوا ہوتا ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ ڈینگی کے دوران کسی قسم کے فلوڈز اور جوسز سے اجتناب کریں، روایتی ٹوٹکے نہ آزمائیں۔ ڈینگی مچھر کے کاٹنے کے 10 روز بعد مریض کو بخار ہوتا ہے کہ جب بخار ختم ہو رہا ہے مریض پانی کا استعمال، جوسز کا استعمال، ٹوٹکوں کا استعمال روک دے، کیونکہ اس وقت چانس یہ ہے کہ وہ اوور لوڈ میں جا سکتا ہے۔ تو پانی کے یا ڈرپوں کے زیادہ استعمال سے مریضوں کی زیادہ شرح اموات بڑھتی ہے، انڈر ٹریٹمنٹ سے نہیں ہوتی، جب بر وقت تشخیص ہو جائے۔ بخار ختم ہو رہا ہے اس وقت کیئرفل ہو جائیں کہ پانی کم پئیں، اگر آپ 4 گلاس پی رہے ہیں تو 3 کر دیں، 2 کر دیں، جوسز وغیرہ انکلوڈنگ کم کر دیں۔ اگر آپ کو جو الارمنگ سائنز ہیں وہ ہو رہے ہیں بخار ختم ہونے کے بعد، پیٹ میں درد ہو رہی ہے شدید، قے آ رہی ہیں، آپ کو چکر آ رہے ہیں، پسینہ بے انتہا آ رہا ہے، دیٹ مینز کہ بخار کے دوران نہیں، بخار کے بعد پھر آپ کو مستند ڈاکٹر، مستند ہاسپٹل میں جانا چاہیے اور وہاں پہ آپ کو ڈینگی ہیمریجک فیور۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ ڈینگی مچھر حاملہ خواتین کو بھی کاٹتا ہے، اس لیے حاملہ خواتین ان کے بچے ڈینگی مچھر کے کاٹنے سے متاثر ہوتے ہیں، خاص طور پر جب آخری 3 ماہ ہوں یعنی ڈیلیوری قریب ہو تو بچے میں انفیکشن پھیل سکتا ہے۔ ڈینگی کے کاٹنے سے بچے پر منفی خطرناک اثرات ہوتے ہیں، بچے کی موت بھی ہو سکتی ہے۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ حاملہ عورت کو اگر ڈینگی مچھر کاٹ لے تو اس سے پیدا ہونے والا بچہ پری میچور ہوتا ہے اور اس کا وزن بھی کم ہوتا ہے، کیونکہ حاملہ خواتین ایسی حالت میں مچھر کے کاٹنے سے وائرس اپنے پیٹ میں پلنے والے بچے کو منتقل کرتی ہیں۔ حاملہ خواتین کے لیے ڈینگی بخار میں کوئی خاص ادویات نہیں، بخار کی صرف گولی لے سکتی ہیں، لیکن کوئی درد کی ادویات نہیں لی جا سکتی۔ یہ بہت ایک اہم سبجیکٹ ہے کیونکہ 2 زندگیاں انوالوڈ ہوتی ہیں جب کہ پریگننسی ہوتی ہے۔ لیکن اول جب شروع پہ پریگننسی کا ہے وہ تو اتنا افیکٹ نہیں کرتا بچے کو، لیکن جب بالکل ڈیلیوری کے قریب 3rd ٹرائمیسٹر میں جو پانی ہوتا ہے اس بچے کے ارد گرد جو ماں کے یوٹرس میں اور ووم میں، وہ بڑھ جاتا ہے اکثر، اور اس میں بڑی احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس میں ہمارا جو تھریش ہولڈ ہے استعمال کرنے کا ڈیکسٹرون وہ بہت کم ہو جاتا ہے، ہم بہت جلدی استعمال کرتے ہیں اور اس خاتون کو ڈی ہائیڈریٹڈ رکھتے ہیں تاکہ کوئی پرابلم نہ ہوئے۔ یہ ایک بڑا اسپیشلائز سبجیکٹ ہے، اگر وہ خاتون خدا نہ خواستہ ڈینگی ہیمریجک فیور میں جاتی ہے، اس کا میٹوکریٹ بہت بڑھ جاتا ہے، پلیٹلیٹس بہت ڈاؤن ہو جاتے ہیں، تو اس کو مستند ہاسپٹل میں فوری طور پہ جانا چاہیے۔ میں نے کوئی 993 کے قریب ہماری سیریز ہے جو ہم نے پریگننٹ لیڈیز کو ٹریٹ کیا ہے ڈینگی، اور الحمدللہ نہ بچے کی ایک موت بھی نہیں ہوئی اور ماں کی بھی موت نہیں ہوئی۔ اس لیے اس میں کوئی گھبرانے کی اور ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ گھر میں ٹوٹکوں سے نہیں علاج کریں، فوری طور پہ مستند ہاسپٹل میں جائیں، اور انشاءاللہ وہ دونوں ماں، زچہ اور بچہ دونوں بہت اچھی طرح ہم ان کو کیری فارورڈ کر سکتے ہیں پریگننسی۔ طبی ماہرین کہتے ہیں کہ حاملہ عورتیں خوراک پر توجہ دیں، وہ خوراک کھائیں جو انہیں ان کے بچے کو بخار سے نکلنے میں مدد دے۔ بخار کے اترتے ہی پلیٹلیٹس خود ہی بہتر ہوتے جاتے ہیں۔ بچے کی پیدائش کے بعد ماں اپنے بچے کو دودھ پلا سکتی ہے۔ حاملہ عورتیں ڈینگی سیزن میں شام کے اوقات میں کم سے کم باہر نکلیں، فل آستینوں والی قمیضیں پہنیں، مچھردانی ماسکیٹو سپرے کا استعمال کریں۔ اگر بخار ہو، متلی یا قے ہو، جسم میں درد ہو، ایسی علامات میں فوری ڈاکٹر کے پاس جائیں۔